जय श्री राम सभी को। कैसे हैं आप सभी? उम्मीद है सभी अच्छे होंगे। तो गाइस मैं वीडियो लेकर के आया हूँ आज हस्बी राबी के चैनल का। इनके चैनल को सब्सक्राइब करना, साथ में मुझे भी सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन प्रेस कर लें। तो आज की वीडियो का टाइटल है वेरी इमोशनल बयान नबी का सबर, वाकया डॉक्टर इसरार अहमद का ये वीडियो होने वाला है। तो देखते हैं वीडियो। इमोशनल बयान है कोई तो देखें ज़रा पहले, ठीक है, फिर चर्चा करेंगे इस पर। बिना देरी के शुरू करते हैं। लेट्स गेट स्टार्टेड। तो जो बीत रही थी बिलाल पर, अबू फकीह पर, जुनैरा पर, जो इन पर बीत रही थी, जो खब्बाब पर बीत रही थी, जिस तरह हलाक किया गया है हजरत सुमैया को, हजरत यासिर को, ये सारी तकलीफें उन्हें भी थी। लेकिन क्या इसका ये बिलवास्ता ईसा मोहम्मद के लिए नहीं था सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आपके साथी, आपके जानिसार। लेकिन आप उनसे भी क्या कहें, फसबिरू फसबिरू फसबिरू। जब अबू जहल बदतरीन टॉर्चर कर रहा था हजरत सुमैया और हजरत यासिर को रजी अल्लाह तआला अन्हुमा, आपके इल्म में है कैसी कैसी टॉर्चर की है। जवान बेटे को बांध दिया एक सतून के साथ, उसकी निगाहों के सामने बराहदा किया है मां को। हाथ में एक मूर्ति है। जब तंग आ गया, सता कर तंग करके मार मार के हजरत सुमैया टस से मस नहीं हो रही, कहता है तुम एक दफा कह दो सुमैया कि हाँ इस मूर्ति में भी कुछ है, मैं तुम्हें छोड़ दूं। उन्होंने थूक दिया, बर्छा मारा है शर्मगाह के अंदर। कितनी तकलीफ पहुंची होगी उनको, लेकिन आप गुजर रहे। इसबिरू या आला यासिर फइन्न मौइदकुमुल जन्नह। ए यासिर के घर वालों सब्र करो, तुम्हारे इस्तिकबाल की तैयारियां हो रही हैं जन्नत में। ये सीरत कोई बुलाता सुनाता है, ये सीरत। यासिर के साथ क्या किया है? 4 ऊंट नर सांड, और उनके साथ रस्से बांधकर एक रस्से से उनका एक बाजू बांधा, एक से दूसरा बाजू, एक से एक टांग, दूसरे से दूसरी टांग। उन्हें दौड़ाया है कि परखते हो जैसे किस्म के। ये दीन ऐसे ही कायम नहीं हुआ। अदल इंसाफ का निजाम ठंडे ठंडे कायम नहीं होता, घर में आराम से बैठे हुए कायम नहीं होता। और सुनिए, 3 बरस शेब बनी हाशिम के तो कैद है। 3 बरस टोटल बाइकॉट। एक घाटी, इधर पहाड़ इधर पहाड़, दोनों तरफ जो है पहरे, कोई खाने पीने की चीज अंदर नहीं जाएगी। और पूरा खानदान बनी हाशिम, वो भी कि जो ईमान नहीं लाए, वो कबाइली जिंदगी थी ना। बनु हाशिम चूंकि हुजूर को पुष्टपनाही छोड़ने को तैयार नहीं हुए, अबू तालिब ने आखिरी वक्त तक भी साथ नहीं छोड़ा। हाँ, आखिरी वक्त के करीब एक बात हो गई थी। एक मर्तबा तो हुआ कि वफद आया है कुरैश का कि अपने भतीजे को रोक लो, वो हमारे माबूदों की तौहीन करता है। अबू तालिब ने बुलाया और आपसे कहा कि ये कुछ अपने रवैये को बदले। आपने फरमाया चाचा जान, अब तो चाहिए मेरे एक हाथ पर सूरज और दूसरे पर चांद रख दे, मैं अपने इस मिशन को छोड़ नहीं सकता। और अबू तालिब के ऐन इंतकाल के वक्त जो मामला हुआ, जब वफद आया है कि ठीक है अब हमारा जो है सब्र का पैमाना लबरेज हो गया है, अब ठीक है आ जाओ मैदान में, तुम भी साथ छोड़ने को तैयार नहीं हो। अबू तालिब ने बुलाया आपको, भतीजे मुझ पर इतना बोझ न डालो जो मैं बर्दाश्त न कर सकूं। हुजूर की आंखों में आंसू आ गए। चाचा जान, अब तो या ये बात पूरी होगी या मैं अपने आप को खत्म कर दूं, इसी में खत्म हो जाऊं। 12 शेब बनी हाशिम में 3 बरस इस हाल में गुजरे हैं। टोटल बाइकआउट, कोई खाने पीने की,
کچھ لوگ تھے شریف النفس، مثلا حکیم بن حزام تھے رضی اللہ تعالیٰ، اور بعد میں ایمان لے آئے۔ یہ سب میرے خیال سے سعودی میں ہو رہا ہے۔ حضرت خدیجہ کے وہ رشتہ دار تھے، وہ پہاڑ پر چڑھ کر ایک طرف سے رات کی تاریکی میں، دونوں دروازے تو بند ہیں، پہاڑ پر چڑھ کر چوٹی سے نیچے اتر کر کوئی چیزیں کھانے پینے کی دے آئے بس صلی اللہ علیہ وسلم۔ کوئی اور ایک آدھ ہوگا ایسا۔ یہاں تک نوبت آئی ہے کہ بنی ہاشم کے یہ پھول جیسے بچے معصوم بھوک سے بلبلا رہے ہیں، اور اس کے سوا کچھ نہیں ہے کہ سوکھے چمڑے ابال کر اس کا پانی ان کے حلق میں ٹپکا دیا جائے۔ اور جو ہوا وادی طائف میں، جب مکے والوں نے فیصلہ کر لیا کہ آپ قتل کر دو، ابو طالب بھی فوت ہو چکے ہیں، اب کوئی اندیشہ نہیں، کوئی خانہ جنگی شروع نہیں ہوگی، کوئی انٹرا ٹرائبل وار نہیں ہوگی، تو آپ طائف گئے ہیں۔ شاید وہاں کے 3 سردار تھے بڑے، اور یہ طائف اصل میں قریشی کا سمجھیے کہ یہ ان کا گرمیوں کا یہ صحت افزا مقام تھا۔ یہ تمام جو سردار تھے مکے کے، ان کی جائیدادیں وہاں تھی، باغات تھے، اور وہاں کے بھی 3 سردار تھے، تو شاید ان میں سے کسی کو اللہ توفیق دے دے۔ وہاں گئے ہیں اور صرف ایک ساتھ ہیں، حضرت زید بن حارثہ، حضرت ابو بکر بھی ساتھ نہیں، سائے کی طرح ساتھ رہنے والا بھی ساتھ نہیں تھا۔ وہاں جا کر جو آپ نے تینوں سے بات کی ہے، تینوں نے وہ باتیں کہی ہیں جو کلیجے کو چیر جائیں۔ تو گائز، ابو بکر کے بارے میں تو میں جانتا ہوں کہ انہوں نے جو ہے قرآن کی آیتوں کو کمپائل کیا تھا ایک بک میں، جسے آپ قرآن کہتے ہیں آج۔ باقی یہ آپ مجھے کمنٹ سیکشن میں بتانا کہ یہ لڑائی کیوں ہو رہی تھی۔ جتنا میں جانا ہوں ویڈیو کو دیکھ کر کے، اتنا میں یہ سمجھا ہوں کہ یہ لڑائی جو ہے آپ کے پروفٹس اور آئی تھنک قبیلے والوں کے بیچ میں ہو رہی تھی، جو کہ مکہ میں رہتے تھے۔ مکہ کے آس پاس کا ہی یہ جو ہے سارا جو چل رہا ہے، مکہ میں ہی ہو رہا ہے یہ سب۔ آئی تھنک سعودی کا سین ہے مطلب یہ سارا۔ تو کیوں لڑائی ہو رہی تھی، مطلب ریزن کیا تھا؟ اور آئی تھنک قبیلے والے اور جو پروفٹس ہیں وہ دونوں ہی اسلام مذہب کو ماننے والے ہیں۔ دونوں آپس میں کیوں لڑ رہے تھے؟ اور جس میں کہ جتنا میں جانا ہوں کہ قبیلے والے جو ہے کہ بہت ہی بے رحمی سے پیش آ رہے تھے پروفٹس کے ساتھ، ٹھیک ہے؟ تو یہ میں نے اس سے جانا ہے۔ باقی آپ بتانا مجھے باقی کیوں لڑائی ہوئی تھی اور کیا تھا اس میں سب، ہے نا؟ تو یہ تھا، اور باقی آپ لوگ بتانا مجھے کہ اس ویڈیو پر ریئیکشن دینا ہے تو سجیسٹ کرنا میرے کو ویڈیو کمنٹ سیکشن میں۔ باقی جو بھی مسلم بھائی ابھی اسلام کو نیا سیکھ رہا ہے تو وہ میرے ریئیکشن کے تھرو اپنا اسلام بھی جان سکتا ہے، اگر وہ ڈھنگ سے پورا ویڈیو دیکھے تو اسے اسلام بھی سمجھ میں آئے گا۔ کیونکہ کئی لوگ ایسے ہوتے ہیں جو اسلام کو مطلب مذہب سے جڑنے کے لیے، مذہب کو جاننے کے لیے میرا ویڈیوز دیکھتے ہیں، ریئیکشن ویڈیوز، تو جو ہے کہ آپ کو جو ہے کہ اپنے مذہب کی جانکاری بھی ملے گی۔ تو دیکھتے رہیں اور بنے رہیں میرے ساتھ، چینل کو سبسکرائب اوشیہ سے کر لیں۔ تو ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے جے شری رام۔